बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज जो अहम तरीन ख़बरें हैं, एक तो सबसे बड़ी ख़बर ये है कि इमरान ख़ान के हवाले से बड़ी तशवीशनाक ख़बरें आ रही हैं और हुकूमती इक़दामात भी ऐसे हैं कि उस पर तशवीश की जा सकती है जो हालात बनाए गए हैं। और हुकूमत क्या आइनी तरमीम कर पाएगी? आखिरी ज़ोर लगाने की कोशिश है, ज़ालिमों काजी को बचाना है और काजी के साथ इस निज़ाम की बका है। और तीसरा कि डेडलॉक भी बरकरार है उनके अपने इत्तेहाद के साथ भी हुकूमती, और कौम को नया लालीपॉप उस पर भी बात करेंगे। और ज़राई आमदनी पर भी टैक्स, यानी कि ये वारदात गरीब का खून चूसने के लिए मुकम्मल तैयार बैठे हैं। सबसे पहले बात करेंगे इमरान ख़ान से। इमरान ख़ान के हवाले से जो तशवीशनाक ख़बरें और अफवाहों का जो एक बाज़ार है वो गर्म है। उसकी वजह कि एक तो इमरान ख़ान के सेल की बिजली बंद जो है एक हफ़्ते से, इसकी ख़बरें, और दूसरा ये भी ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि इमरान ख़ान पर तशद्दुद किया गया है और हुकूमत को चाहिए कि फौरी तौर पर इमरान ख़ान से लोगों की मुलाकात करवाई जाए, क्योंकि हुकूमती इक़दामात बता रहे हैं कि मामला ठीक नहीं है। ये हुकूमत खुद ऐसी चीज़ें पैदा कर रही है। इमरान ख़ान के वकील का अगवा होना, मंजर आम से गायब, और दूसरा आप देखें कि आज बुशरा बीबी का ज़मानत का केस था और जज साहब को डेंगू हो जाना, और ये भी एक, ये सारी चीज़ें आप कड़ियाँ मिलाएं तो आपको लगता है कि कोई मामला ऐसा है जो छुपाया जा रहा है। तो ये वो चीज़ें हैं जो हुकूमत खुद पैदा कर रही है और हुकूमत को ये सोचना होगा, होश के नाखुन लें। अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी खबर बाहर आती है, एक तो पैसे ही पूरे मुल्क में आग लगी है गुर्बत की वजह से, महंगाई की वजह से, और दूसरा आप कौम का, आपको ये याद होना चाहिए कि इमरान ख़ान पाकिस्तान का इस टाइम सबसे बड़ा लीडर है, सबसे पॉपुलर लीडर है, बल्कि इस टाइम पूरी दुनिया में पॉपुलर लीडरों में पहले टॉप 3 में इमरान ख़ान का शुमार है। तो आप क्यों नहीं होश के नाखून ले रहे? और रही बात अमेरिका के हवाले से, तो अमेरिका तो वैसे ही इमरान ख़ान का नाम नहीं सुनना चाहता। जो बाइडेन इंतज़ामिया है वो अब ऐसे लग रहा है, क्योंकि इससे पहले अमेरिकी सदारती उम्मीदवार ने भी ये बयान दिया कि जो कुछ हो रहा है अमेरिका के वहाँ पर इमरान ख़ान के साथ हो रहा है। तो ये वो चीज़ें हैं, कड़ियाँ मिलाएं तो ये हुकूमत इसीलिए इस हद तक चली गई है कि इनको ये भी खौफ नहीं है, इनको पता है बाइडेन इंतज़ामिया साथ है। लेकिन नवंबर के बाद बाइडेन इंतज़ामिया जब तारीख के कूड़ेदान में चली जाएगी तो फिर क्या करेंगे? फिर आपका माई बाप कौन होगा? तो ये सोचना चाहिए। ये चीज़ें जो है आप पहले भी ये बता चुके हैं, ये आइनी तरमीम के लिए, क्योंकि ये इमरान ख़ान का फ़ौजी ट्रायल और फ़ौजी मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल चाहते हैं और इमरान ख़ान को कुछ सज़ा देना चाहते हैं। और बहुत सारे लोग ये बातें कर रहे हैं कि अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर तशद्दुद हो सकता है जेल के अंदर, तो इमरान ख़ान पर क्यों नहीं हो सकता? तो जिस लेवल पर ये दुश्मनी की इंतहा तक चले गई है ये हुकूमत, ये इनकी फसाइयत, जिन्होंने ना माओ बहनों को छोड़ा, ना बेटियों को छोड़ा, बल्कि छोटे छोटे बच्चों को भी ना छोड़ा, इन्होंने तो वो किया, दस्त दरिया भी ना छोड़े अपने, बहरे ज़ुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। तो बात वही है कि ये वो लोग हैं, ये अपने इक़्तिदार की खातिर किसी हद तक भी जा सकते हैं। तो कौम को पुरअमन तरीके से बाहर निकल कर ये याद दहानी करवानी पड़ेगी। याद रखें, इमरान ख़ान वो वाहिद शख्सियत है जो 70 साल में एक बंदा पैदा हुआ है जिसने इस निज़ाम को ललकारा है, जिसके ख़ानदान की कुर्बानियाँ, जिसकी अपनी कुर्बानियाँ, और उसकी बहनें जेल में, उसकी बीवी जेल में, उसका भांजा जेल में, उसके अपने घर से कुर्बानियाँ हैं ये सारी। ये अब कोई नहीं कह सकता, और जो जेल वो काट रहे हैं ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते, ये एक दिन नहीं गुजार सकते उस जेल में। तो लिहाजा इनमें होश के नाखुन लेने चाहिए और आवाम को भी चाहिए। लीडरशिप जो बाहर बैरिस्टर गौहर बैठे हैं, जिनको चेयरमैन बनाया गया है, इमरान ख़ान ने चेयरमैन बनाया हुआ है, होम्योपैथिक वो चेयरमैन बने पड़े हैं, ना उनकी कोई एहतजाज में वो सामने आते हैं, ना उनकी कोई ऐसी चीज़ है, सिर्फ बयानबाजी की हद तक वो मामला चला रहे हैं। तो इस तरह तो नहीं होगा। इमरान ख़ान कुर्बानी दे रहे हैं और ये लीडरशिप जो है वो इस टाइम जो है बैठी सिर्फ बयानबाजी की हद तक, प्रेशर बिल्डअप करना चाहिए इनको। और दूसरा आप देखें कि इमरान ख़ान के साथ मुकम्मल राब्ते मुनक़ता हैं, और ये ही बात इंतहाई अलार्मिंग है। इमरान ख़ान रियासत के पास है, रियासत की ज़िम्मेदारी है, क़यादत के जो है वो मुलाकात करवाई जाए,
اور جب وہ ان سے قیادت کی ملاقات ہوئی تو اس وقت عمران خان بالکل تندرست تھے، اور اب خدا نخواستہ عمران خان کے ساتھ کوئی معاملہ ہوتا ہے تو یہ ریاست ذمہ دار ہوگی، یہ حکومت ذمہ دار ہوگی۔ یاد رکھیں یہ آگ لگی بجھنی نہیں ہے، اگر خدا نخواستہ کوئی بھی نقصان پہنچایا گیا ہے عمران خان کو تو اس پر ہوش کے ناخن لینے چاہیے، کیونکہ یہ آئینی ترمیم کے لیے نا باولے ہوئے پڑے ہیں۔ یہ آئینی ترمیم ایسے کرنا چاہتے ہیں جیسے کوئی ڈاکو ڈاکہ مار کے بھاگتا ہے نا، یہ آئینی ترمیم بھی اسی طرح کرنا چاہتے ہیں۔ آپ دیکھیں آئینی ترمیم کے لیے حکومت کے نمبرز ابھی تک پورے نہیں ہو سکے، بہت بڑی غداری کے بغیر فی الحال یہ ممکن نظر نہیں آ رہا۔ ہاں صرف ایک غیر قانونی رستہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فل فیصلے کے برعکس الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کی جو مخصوص رشتے ہیں وہ حکومت کو دے ڈالے، اور یہ اقدام چیلنج ہوگا اور بڑا آئینی بحران پیدا ہو جائے گا اور بڑی تحریک بننے جا رہی ہے۔ یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے، جیسے ہی یہ ایسا شب خون مارنے جائیں گے اتنی بڑی تحریک ہوگی کہ اب یہ روک نہیں پائیں گے، اب یہ فائنل راؤنڈ ہوگا۔ حکومت کے پاس جو اطلاعات ہیں وہ 13 نمبر ابھی بھی کم ہیں، اس کے لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کی سپورٹ ضروری ہے، جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بڑی زبردست آئینی ترمیم کا مسودہ تیار کیا ہے۔ اس ترمیم میں آئینی عدالت، فوجی عدالت، ہائی کورٹ کے ججز کا تبادلہ نہیں ہے، اور آئندہ کوئی ترمیم لانی ہوئی تو اسلامی نظریاتی کونسل سے اس کی سفارشات کے بعد لائی جانے کی تجویز ہے، اور سینئر موسٹ 5 ججز پر مشتمل ایک بینچ بنایا جائے گا جو آئینی مقدمات سنے گا۔ آرٹیکل 8 کو بالکل نہیں چھیڑا گیا، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو آئینی مسودہ تیار کیا ہے، اور طریقہ انصاف بھی اس کے ساتھ تقریباً متفق ہے۔ اور آئینی ترمیم پر جو ڈیڈ لاک ہے وہ برقرار ہے۔ فوجی عدالتوں، مخصوص رشتوں کے بارے میں ترمیم پر سیاسی جماعتوں کے درمیان مکمل ڈیڈ لاک اس ٹائم پیدا ہوا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ مزید التوا کا شکار ہونے کا ہے۔ یہ 25 اکتوبر کو بھی جو ہے نا وہ امکان نظر نہیں آ رہا، کوشش یہ کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے بندوں کو فوری طور پر جو باہر گئے ہیں ان کو بلانے کی کوشش بھی کی ہے۔ اس میں حکومتی اتحاد کی بڑی جماعت پیپلز پارٹی نے بھی حکومت کو فوجی عدالتوں سے متعلق غیر آئینی ترمیم پر ہری جھنڈی دکھائی ہے، اور پیپلز پارٹی نے حکومت کو آئینی ترمیم پر جلد بازی نہ کرنے اور ڈیڈ لائن دینے کا مشورہ دیا ہے، اور فوجی عدالتوں سے متعلق آرٹیکل 8 اور مخصوص رشتوں کے بارے میں آرٹیکل 51 میں ترمیم کی مخالفت کر دی ہے۔ تو یہ اب ان کے اپنے اندر بھی اختلافات موجود ہیں، لہذا مجھے تو ظالموں قاضی جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، مجھے تو قاضی صاحب یہاں پر رہتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ وہ پہلے سنتے تھے ظالموں قاضی آ رہا ہے، لیکن یاد رکھیں ظلم کرنے والے جو ہیں، جو ان کے ٹرائکا کا ایک مورا ہے وہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہلنے جا رہا ہے، اور دوسرا قوم کو نیا لالی پاپ جو خبریں اب چلائی جا رہی ہیں، سعودی عرب کا وفد آیا ہے پاکستان میں اور جناب یہ کہہ رہے ہیں 2 ارب ڈالر کے معاہدوں کا امکان ہے۔ اور بھائی وہ پاگل ہیں، 2 ارب ڈالر کے آپ کے ساتھ معاہدے کریں گے؟ آپ کے اپنے ملک کے جو بندے ہیں وہ سارا اپنا پیسہ باہر لے جاتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی دبئی لیکس کی ساری چیزیں آئی ہیں، آپ کے وزیر داخلہ صاحب کا بھی نام ہے اس میں کہ ان کی بھی جائیدادیں باہر ہیں، تو یہ سارے لوگ اپنا پیسہ باہر لیتے گئے، وہ اپنا پیسہ لے کے ان کے چہرے پر بیوقوف لکھا ہے۔ تو یہ قوم کو لالی پاپ دیا جا رہا ہے کہ ہماری بڑی کامیابیاں ہیں، یہ صرف قرض لیتے ہیں اور عوام کو نچوڑ رہے ہیں۔ اور ایک اور انہوں نے قوم کو تحفہ دیا ہے، حکومت کا زرعی آمدن پر 1 جولائی 2025 سے ٹیکس وصول کرنے کا فیصلہ۔ کچھ بھی نہیں چھوڑنا، ہم نے ہر جگہ سے خون نچوڑنا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہی ہوگا، آج خبریں سن لی ہوں گی کہ جو منظور پشتین کی جو جماعت ہے اس پر دعویٰ بولا گیا، اور اطلاعات ہیں کہ 3 لوگ جو ہیں جاں بحق ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بڑا عجیب سا مسئلہ بن گیا ہے کہ یہ کے پی کے حکومت کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں تاکہ پختونخوا میں جو ہے وہ عمران خان کی حمایت ختم ہو سکے۔ تو یہ ان کی جو ہے نا وہ خام خیالی ہے۔ عمران خان لیڈر ہے، عمران خان لیڈر رہے گا، اور عمران خان ہی اس قوم کی آخری امید ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔